आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो ऐसी दो आयात के हवाले से है कि अगर आप रात को इसको पढ़ लेते हैं, सुबह उठकर आप अल्लाह ताला से जो मांगते हैं अल्लाह ताला आपको वो जरूर अता फरमाते हैं। 400 करोड़ भी अगर आप मांगते हैं तो अल्लाह ताला आपको वो देते हैं। जिस घर में भी ये वजीफा पढ़ा जाता है तो इसका घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। ये ऐसा अमल है, ऐसा वजीफा है, आपने गौर और तवज्जो से सुनना है। इसका ताल्लुक कुरान करीम से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से फरमाया है कि जो शख्स भी ये करता है, ये अमल करता है, तो वो इसके लिए काफी हो जाता है, उसके तमाम अमूर के लिए ये अमल काफी हो जाता है। ये वो अमल है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात में अता फरमाया गया था। इंशाल्लाह जो इसको अमल करेगा तो वो इंशाल्लाह आसमान की बुलंदियों पर अल्लाह करीम उसको पहुंचाएंगे। उसको ऐसी कामयाबियां मिलेंगी कि इंशाल्लाह ताला कभी ना खत्म होने वाली कामयाबियां अल्लाह करीम उसको अता फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि एक दिन जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही बैठे हुए थे कि एक आवाज बड़े जोर की हमने सुनी, दरवाजा खुलने की, और अपना सर जो है वो आसमान की तरफ उठाया। जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये एक दरवाजा है जो आसमान का आज खुला है, जो कभी नहीं खुला मगर आज के दिन फिर इससे एक फरिश्ता उतरा है। और जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये फरिश्ता जो जमीन पर उतरा है वो कभी नहीं उतरा सिवाय आज के। इसने सलाम अर्ज किया और कहा, खुशखबरी हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो नूरों की जो आपको इनायत हुए हैं। नबियों में से किसी नबी को ये नूर नहीं मिले सिवाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आपने फरमाया कि एक सूरह फातिहा है और दूसरा सूरह बकरा की खात्मा की दोनों आयात हैं। कोई हरूफ इसमें से तुम ना पढ़ोगे कि इंशाअल्लाह ताला जो तुम अल्लाह से मांगोगे वो तुमको जरूर मिलकर रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सूरह बकरा की आखिरी दो आयात रात को पढ़ी तो वो इसके लिए काफी हो जाएंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात जो तीन चीजें मिली थी उनमें से एक सूरह बकरा की आखिरी दो आयात भी थी। इंशाअल्लाह ताला जो इसको पढ़ता है तो वो इसके लिए काफी हो जाते हैं। इसे हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिसने रात को सूरह बकरा की आखिरी दो आयात पढ़ ली तो वो इसके लिए काफी हो जाएंगी। रात भर हर चीज के शर से इंशाअल्लाह ताला वो महफूज रहेगा। अल्लाह करीम उसको हर चीज से इंशाअल्लाह हिफाजत में ले आएंगे। अगर आपको किसी भी किस्म का कोई खौफ हो, किसी चीज के छिन जाने का खौफ हो, आपके घर में अगर आप ये आमाल करना शुरू हो जाते हैं तो अल्लाह ताला आपकी वो खौफ खत्म फरमा देते हैं। अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह कभी भी जवाल का शिकार नहीं होने देते। जिस घर में ये अमल किया जाता है वहां पर जादू असर नहीं करता है, वहां पर जिन्नात जो है वो उनका असर नहीं होता है, वहां पर लड़ाइयाँ झगड़े नहीं होते हैं, वहां पर नाचाकियां नहीं होती, वहां पर बेबरकती नहीं होती है, वहां पर औलाद नाफरमान नहीं होती है। जिस घर में नबी वाले अमाल होना शुरू हो जाएं, वो अमाल जो मेराज पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए गए हों, तो आप खुद सोचिए कि किस तरह से उस घर में बरकतें नाजिल ना होंगी। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल मुबारक है कि बदबख्त है वो शख्स जो रात को सूरह बकरा की आखिरी दो आयात पढ़े बगैर सो जाए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श के खजानों से दी गई हैं। तो जो भी इंशाल्लाह इस अमल को करता है, इन आयात को पढ़ता है, तो अल्लाह करीम उसके घर में बरकतें नाजिल फरमाते हैं। जिस घर में कहा जाता है इसको 3 दिन तक अगर पढ़ा जाए तो उस घर में 3 दिन मुसलसल पढ़ने की वजह से शैतान उस घर में दाखिल नहीं होता। एक ऐसी शील्ड उसके घर के इर्द गिर्द बन जाती है कि शैतान उसके अंदर दाखिल होने की जुर्रत नहीं कर सकता। कारोबार की जगह पर अगर इसको रोजाना पढ़ने का मामूल बनाएं, घर आने से पहले, दुकान बंद करने से पहले, घर आने से पहले इन आयात को पढ़कर अपनी दुकान पर फूंक मार दें तो इंशाअल्लाह ताला जब सुबह खोलें तो फूंक मार दें तो अल्लाह करीम के हुक्म से आपकी दुकान में ऐसी बरकतें होंगी, ऐसे ग्राहकों का रश होगा कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आपने बहुत आसान इसका तरीका है, रात को सोने से पहले आप इन दो आयात को आमन रसूलु
سے یہ شروع ہوتی ہیں. ان 2 آیات کو آپ نے پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ دیکھیے گا کس طرح سے آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ برکتیں نازل فرما دیتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ جو شخص اس کو پڑھنا شروع کرتا ہے اور آگے اپنی اولاد کو بھی تلقین کرتا ہے تو 7 نسلیں ان کے جو ہے وہ بیڑے پار ہو جاتے ہیں. اللہ کریم ان کو ارب پتی بنا دیتے ہیں. یہ ایسے اعمال ہیں، یہ ایسے مسنون اعمال ہیں جس کو کبھی بھی آپ کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اس کے حوالے سے ہمارے جو ایک سبسکرائبر ہیں انہوں نے ہم سے رابطہ کیا. ان کے گھر میں جادو کے کچھ ایسے اثرات تھے کہ جب وہ گھر پر آتے تھے تو ان کے گھر پہ آتے ہی ان کے اوپر وہ چیزیں اثر کرتی تھی. یعنی کہ ان کی بیٹی بیمار رہتی تھی، ایسی بیمار کہ جب ہاسپٹل پہنچتی تھی تو بالکل ٹھیک ہو جاتی تھی، جب گھر آتی تھی تو اسی طرح سے اس کو دورے پڑنا شروع ہو جاتے تھے. تو بے حد بیمار تھی، بے حد پریشانی کی حالت میں. انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا گھر چھوڑا ہوا ہے اور ہم اپنے رشتہ دار کے گھر آ کر رہ رہے ہیں. یہاں پر میری بیٹی کو کوئی دورہ نہیں پڑتا، کوئی اس کو مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ گھر پر جاتی ہے تو اس کے ساتھ یہ مسئلے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا ایک تو آپ روزانہ 40 دن تک اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت لگائیں، اور دوسرا رات کو سونے سے پہلے آپ ان آیات کو، سورہ بقرہ کی آخری آیات کو آپ لازمی پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایسی آیات ہیں، سورہ بقرہ ایسی سورہ ہے کہ جنات، جادو اور جادوگر بھی اس کے اوپر طاقت نہیں رکھتے، اس کے اوپر سبقت، اس کے اوپر جو ہے وہ جیت جانے میں اللہ کریم نے ان کی طاقت نہیں رکھی بھی، وہ ہار جاتے. تو اگر آپ بھی کسی ایسے مسائل کا شکار ہیں تو آپ لازمی کیجیے. تو انہوں نے اسی طرح سے 40 دن تک اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت بھی لگائی، اور میرے کہنے کے مطابق انہوں نے اس بچی کو پانی پلایا اور گھر میں چھڑکاؤ بھی کیا، اور اللہ کے حکم سے ماشاءاللہ آج ان کی بچی بالکل ٹھیک ہے. اللہ کے کلام میں بڑی برکت ہے. ہم نے اس کو صرف اور صرف طاقوں میں سجا کر رکھ دیا. قرآن کریم کو ہم نے اس میں اپنی بیماریوں کا، اپنی پریشانیوں کا حل نہیں ڈھونڈا ہے. کبھی آپ غور کیجئے، آپ کبھی پریشان ہو، آپ صرف قرآن کریم کو کھول کر بیٹھ جائیں تو آپ کو دل میں ایک سکون آنا شروع ہو جاتا ہے. آپ کی اس پریشانی کے حوالے سے آپ کو اللہ تعالیٰ ایک تسلی دینا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے آپ خالی کھول کر بیٹھ جائیں، آپ چند آیات ہی پڑھیں، اللہ کریم آپ کو سکون، تسلی دیتے ہیں، آپ کی پریشانیاں بھی حل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس قرآن کریم کو معمولی مت سمجھیں، اس میں اللہ نے بڑی برکتیں رکھی ہیں، بڑی آپ کے لیے اس میں کامیابیاں ہیں. آپ نے اس کو چھوڑا ہوا ہے، خدا را قرآن کریم کو جو ہے وہ اپنا مشعل راہ بنائیں، اس کے اوپر چلنے کی کوشش کریں، اس کی تلاوت کیا کریں. اس کو خالی طاقوں میں سجا کر نہ رکھیں بلکہ اس کو نور بخشیں، اپنے گھروں کو نور بخشیں اس کی تلاوت سے. اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں. آپ اس کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنائیں، پھر دیکھیں کس طرح سے اللہ کریم آپ کی ترقیاں، کامرانیاں، بلندیاں آپ کو نصیب فرماتے ہیں. آپ کے گھر میں انشاءاللہ پیسے کی ریل پیل ہوگی، بے برکتیاں آپ کے گھر سے ختم ہوں گی، رشتوں میں ناچاکیاں ختم ہوں گی، اولاد آپ کی فرما بردار ہوگی. جب شیطان آئے گا ہی نہیں تو اس کا عمل دخل کہاں سے ہوگا؟ تو آپ ضرور اس کو کریں، اپنی زندگی میں لے کر آئیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.